वही गरबा अपनाना चाहिए जो कि बांग्लादेश की आवाम ने शो किया है। लेकिन औरत उसके अंडर गारमेंट्स लूट लिए जाते हैं, उसकी ब्रा को हवा में उनके घर के बाहर लहराया जा रहा है, इस तरह जैसे उन्होंने कोई ट्रॉफी जीत लिया। और सबसे बड़ी बात कि उन्होंने बांग्लादेश के बॉर्डर पे पीएसएफ जो उनकी बॉर्डर फोर्सेस हैं वहाँ पे वो तैनात कर दी हैं, क्योंकि बांग्लादेश की इस टाइम जो कंडीशन है बिल्कुल अनप्रडिक्टेबल है, किसी भी टाइम कुछ भी हो सकता है। इवन अमेरिका ने भी अनाउंस किया है कि जितने भी वहाँ पे सिटीजन मौजूद हैं अमेरिका के, कोई तमगा जीत लिया एज अ वुमन। जब आपने सोशल मीडिया पे ये मनाजिर देखे, आपके क्या जज्बात और तासुरात थे? सबसे पहली बात तो जब मैंने ये वाकया सुना, मेरे कानों तक ये पहुंचाई है, मेरी आंखों ने जब ये सोशल मीडिया पे देखा गर्दिश होते हुए, तो सबसे पहले मैंने यही सोचा कि वाह यार, स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा काम किया। लाइक उन्होंने अपने राइट के लिए, अपने हक के लिए आवाज़ उठाने के लिए पूरा झुरमट, जितने भी स्टूडेंट्स थे, जितनी भी यूथ थी, सारी बाहर निकली है। लेकिन साथ ही जब सेकेंड ऑप्शन पे मैं जाती हूँ तो वहाँ पे नज़र आता है कि हसीना वाजिद के जितने भी लाइक 9 मई का वाकया सेम वैसे ही बांग्लादेश में जो है वो दोहराया गया है। वहाँ पे उनके घरों में जा के उनकी चीज़ों को तोड़ फोड़ करना, उनकी चीज़ें उठा के ले आना, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, जैसे आपने बोला, उनके पर्सनल यूज़ में यूज़ किए जाने वाली चीज़ें, उनके अंडर गारमेंट्स, उनके ब्लाउज, उनके ब्रा, वट एवर जो चीज़ें वहाँ पे पड़ी थी उनको वहाँ उन्होंने बाहर लेके आए, उनकी नुमाइश की प्रॉपर। और एक बंदे ने जो है जिस बंदे के हाथ में थे उस बंदे को कंधों पे बिठाया गया और ऐसे लग रहा था जैसे उन्होंने बहुत ही ज़्यादा बहुत अच्छा काम किया और इस काम का उनको रिवॉर्ड मिलना चाहिए। तो मेरे ख्याल से अगर यहाँ पर भी हिंदू मुस्लिम फसादात होते हैं, बांग्लादेश में तो वो सारा चीज़ जो है हिंदुओं पे आके पहुंच गई है, शेख हसीना तो चली गई है, तो क्या लग रहा है ये क्यों? इस सूरत में मेरे ख्याल से हर बंदे के अंदर एक सेल्फ असेसमेंट होनी चाहिए कि आपको इस्लाम या कोई भी रिलीजन जो भी प्रैक्टिसेस करने के लिए देता है, आप उसके ऊपर अपनी असेसमेंट करते हुए क्या एनालाइज करते हैं कि कौन सी चीज़ें राइट हैं, कौन सी चीज़ें गलत हैं। हाँ, प्रोटेस्ट हुआ 1 हफ्ता 2 हफ्ते या मतलब ऑलमोस्ट 10-15 दिन ये प्रोटेस्ट चला, ये सारा प्री प्लान था मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक। साथ ही साथ मुझे ऐसा लगता है कि अमेरिका की या चाइना की काफ़ी इन्वॉल्वमेंट रही है, क्योंकि कुछ टाइम पहले तक खबर ये थी, इवन बांग्लादेश का मीडिया ये कवर करता नजर आ रहा था कि भाई अमेरिका चाहता है कि बांग्लादेश के साथ कोई मतलब बांग्लादेश के एरिया में ही कोई क्रिश्चियन जो एरिया है उसे प्रॉपर क्रिश्चियन कम्युनिटी के हवाले से कंट्री बनाया जाए, जो कि उनकी बात नहीं मानी गई। फिर उसके बाद चाइना ने भी बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट की। आप मुझे अपनी ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और फिर सबसे बड़ी बात ये, अगर हम नोट करें, कुछ लोग ये कह रहे हैं जो बांग्लादेश के लोग हैं, इवन पाकिस्तान में इस टाइम ये ट्रेंड चलाया जा रहा है कि भाई बांग्लादेश के लोग जाग गए हैं, उन्होंने इनकलाब ले आए हैं, पाकिस्तान में ऐसा इनकलाब कब आएगा। मैं ये कहता हूँ, मेरी एज ए इंसान, एज ए पाकिस्तानी या एज ए ह्यूमन बीइंग, मैं ये चाहता हूँ कि बांग्लादेश में वाकई में अगर कोई इनकलाब आया है, बांग्लादेश के लोगों की बेहतरी है, तो डेफिनेटली होना चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल से ये जस्ट एक फॉर्मेलिटी है, ये मतलब उनकी आर्मी ने अपने आप को पावर में लाना था, जिसके लिए यूज किया गया उनकी पब्लिक को। ये मेरी ऑब्जर्वेशन है, आपको क्या लगता है? या आवाम के अपने मसाइलों, ये सारा एग्रेशन मुस्लिम जो लोग हैं, कुछ जुमाते कह दे, सारा एग्रेशन हिंदुओं पे क्यों निकालते हो? वो बेचारे तो जैसे यहाँ पर अब ख़त्म होने के करीब आ गए हैं, हिंदू पॉपुलेशन हमारे पास 2-3% ही रह गई है, या कहीं कहा जाता है कन्वर्जन होगी, कहीं कहा जाता है मुल्क छोड़ के चले गए, कुछ कहते हैं यहाँ से मतलब अगवा, बहुत कुछ है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? देखें, जो ये स्ट्राइक्स होती हैं आवाम को पुल करने के लिए ना कुछ चीज़ें आपको चाहिए होती हैं। जैसे वो उन्होंने स्टार्ट में पुल करना इसलिए किया कि स्टूडेंट्स को राइट्स नहीं मिल रही थी, तो वो लोग निकले हैं। फिर उसको ज़रा एक नया टच, लोगों का जज्बा वो करने के लिए ना उनको सोचा कि अक्सरियत मुसलमान है, हाँ। अगर हम कुछ इस तरह एक्ट करते हैं कि ये लोग इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं, इस तरह कुछ हुआ है, तो मतलब आवाम ज़्यादा निकलेगी, मजहबी लोग भी निकल जाएंगे, ज़रा सेकुलर माइंडेड है वो भी निकल जाएंगे। तो ये सारे एक गेम होती है क्राउड को पुल करने के लिए। तो मुझे तो यही लग रहा है कि उस क्राउड को पुल करने का, उनका जज्बा रखने के लिए ये गेम इनको टारगेट करे, जो भी माइनॉरिटी वहाँ पे उसको। पाकिस्तान की यूथ को उनसे सीखने की ज़रूरत है। लेकिन उसके बाद जो सोशल मीडिया पे हमें वीडियोस देखने को मिल रही हैं, जो मनाजिर देखने को मिल रहे हैं कि जिस तरह जो है वहाँ की यूथ, इंतहा पसंद लोग शेख हसीना वाजिद के जाने के बाद उनके घर के अंदर दाखिल हुए, वहाँ पर लूट मार की, जिसके हाथ में जो आया उन्होंने लूटा। उनका फ्रिज हो, एसी हो, पंखे हो, टेबल, कुर्सियाँ, खाने पीने की चीज़ें, यहाँ तक कि बत्तखों और मुर्गियों को भी नहीं छोड़ा। और शर्मनाक मनाजिर तो तब देखने को मिले जब उन्होंने शेख हसीना वाजिद के अंडरगारमेंट जो हैं वो भी लूट लिए, और वो लूटने के बाद बाहर जाके पब्लिक में उनके कंधों में बैठ के हवा में उनकी ब्रा को इस तरह लहरा रहे हैं जैसे उन्होंने कोई तमगा जीत लिया है। एज अ वुमेन क्या कहना चाहेंगे आप इस सारे मनाजिर पर? बस यही कहना चाहेंगे कि शर्मनाक है, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए था।
جس طرح سے ہم اپنی یوتھ کے لیے کہتے ہیں کہ وہ ان کو سیکھنا چاہیے، کرنا چاہیے، لیکن اس طرح کے جو بھی معاملات ہیں یہ تو نہیں ہونے چاہیے. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بیسکلی ہم ایک مسلم معاشرے میں رہتے ہیں اور ہمیں اپنی تمام اقدار کا خیال رکھنا چاہیے. وہ بھی ایک مسلم کنٹری ہے، وہ تمام رائٹس ان کی اپنی جگہ، لیکن ایز اے ہیومن بینگ اور ایز اے مسلمان ہمیں بالکل یہ حق نہیں بنتا کہ وہ ہم کسی خاتون کی اس طرح سے بے توقیدی کریں اور ان کے جو یہ انڈر گارمنٹس لہرا رہے ہیں. یہ انتہائی شرمناک بات ہے اور میں تو بالکل اس کے مخالفت کروں گا کہ یہ بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہ تمام باتیں اپنی جگہ درست ہیں کہ وہ ان کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے جمہوریت کے لیے جو دل کرتا ہے وہ کریں، ٹھیک ہے، لیکن قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے. اور ہمارے لیے کوئی پاکستانیوں کے لیے کوئی بہت اچھا میسج نہیں وہ چھوڑ رہے ہیں کہ کوئی ہمیں بھی اس طرح سے یہ دنگل کر کے وہ گھس جائیں، کسی کے پرائم منسٹر ہاؤس میں گھس جائیں یا کسی الیکٹڈ پرائم منسٹر کو اٹھا کے ایسے باہر پھینک دیں. اپنے رائٹ کے لیے ضرور کھڑا ہونا چاہیے، لیکن یہ اس طرح سے یہ ہمیں نہ انسانیت ہمیں اس بات کی اجازت دیتی ہے اور نہ مسلمان ایز اے مسلمان ہمیں اس بات کے لیے اجازت ملتی ہے ہمارے دین کی طرف سے کہ ہم کوئی اس طرح کے کام کریں. سر شیخ حسینہ واجد 19 سے 20 سال بنگلہ دیش میں اقتدار میں رہی ہیں. نو ڈاؤٹ ہم مانتے ہیں کہ وہاں کی یوتھ کو ان کے رائٹس نہیں مل رہے تھے، وہ اپنے رائٹس کے لیے باہر نکلے ہیں، لیکن کوئی بھی لا انسانیت انہیں اس چیز کا حق نہیں دیتی کہ اس طرح وہ اپنی پرائم منسٹر کے انڈر گارمنٹس نکالیں اور اس کے بعد اس کو معاشرے میں سب کے سامنے جو ہے وہ لہرا رہے ہیں جس طرح وہ کوئی تمغہ جیت کے آ رہے ہیں. اور یہاں تک دیکھنے کو مناظر مل رہے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے وہاں کی یوتھ جو ہے اسموکنگ کر رہی ہے. میں آپ کو پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، ابھی دوبارہ سے آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں، انتہائی غلط بات ہے، یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. اور وہ 12 ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر تھی، اتنے سالوں سے وہ تھی. اور دوسری سب سے اہم بات یہ کہ مسلمان عورت ہے، اتنے بڑے لیڈر کی وہ بیٹی ہے، ٹھیک ہے، جس نے بنگلہ دیش کو بقول ان کے وہ سارا آزاد کرایا. تو اصل میں وہاں کا جو بنگلہ دیش کا اپنا پرابلم ہے، میں خود 3-4 مرتبہ بنگلہ دیش ہو کر آیا ہوں، تو مجھے یہ معلوم ہے یہ بات کہ ان کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے اور وہ ڈیفینیٹلی رقبے کے لحاظ سے وہ بلوچستان جتنے ہیں اور پاپولیشن ان کی 18-20 کروڑ ہے، تو وہ ایک دم سے بہت سارے موب کی شکل میں جمع ہو جاتے ہیں. لیکن جو سب سے اہم بات ہے ان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ ایک مسلمان ملک میں رہتے ہیں اور اس طرح کرنے سے پوری مسلم کنٹریز میں یہ ہماری بے توقیری ہوگی اور ہماری تمام جتنے بھی مسلمان ملک ہیں وہ کیا میسج جائے گا آگے یورپینز میں یا دوسرے لوگوں میں کہ مسلمز ایسے ہوتے ہیں کہ اپنی عورتوں کے یہ جو انڈر گارمنٹس جو ہیں وہ ایسے ہوا میں لہرا کے گھما کے کیا اس سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں. اگر اتنا ہی ان کے دل میں وہ ہے تو جائیں ذرا فلسطین جائیں نا، جائیں وہاں پہ جا کے کوئی 200 لوگ ذرا شہید ہو کے دکھائیں نا. یہ کون سا کمال کیا کہ ایک عورت کے انڈر گارمنٹس لہرا رہے ہیں، گھما رہے ہیں، پھرا رہے ہیں اور اس طرح وہ ایک پرائم منسٹر ہاؤس میں جا کے وہ دنگل فساد کر رہے ہیں، اس کے بیڈ پہ لیٹے میں اس کی چیزیں اٹھا کے لے گئے. سر یہ دیکھیں نا بالکل 9 مئی والا واقعہ نہیں آپ کو یاد آ گیا؟ مجھے تو کچھ اس قسم کا ہی لگتا ہے کہ کوئی ایسے ہی حالات تھے یا اس طرح کے حالات ہوں گے، مجھے تو کچھ اس سے لگتا ہے. کا مطلب ہے کہ شیخ حسینہ واجد کا اپنے ملک سے فرار ہونے کا فیصلہ بالکل درست تھا. انہیں پتا تھا اپنی عوام کا کہ وہ ان کا کیا حال کرے گی. اگر وہ بنگلہ دیش میں رکتی تو کوئی خدشہ نہیں تھا، یہ سب ان کا مل کے گینگ ریپ کر دیتے. میں کہہ رہا ہوں وہ تو تباہ ان کے چیتڑے اڑا دیتے. وہ جس طرح سے وہ موب جو ہے وہ اتنا مشتعل تھا اور اتنی پبلک میں، تو جیسے ہمارے یہاں اور اتنے بڑے بڑے واقعات ہوئے جو آپ نے دیکھے ہوں گے کہ موب کیا حال کرتا ہے، لوگوں کو آگ لگا دیتا ہے اور لوگوں کی ایسے باڈی کو جلا دیتا ہے. تو وہ اس نے حسینہ واجد کے ساتھ کیا کرنا تھا؟ وہ تو ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینے تھے. اس نے وہ نکل گئی، اس نے اپنی جان بچا کے بہت اچھا کیا میری نظر میں. ٹھیک ہے، یہاں تک کہ ان کے والد کا جو ایک کہہ لیں کہ اسٹیچو بنا ہوا تھا، آپ نے دیکھا کہ موب نے ان کا کیا حال کیا ہے. اوپر جھاڑو لے کے چڑھ گئے، جوتیوں کا ہار پہنا رہے ہیں. اس اسٹیچو کو جو ہے وہ توڑا گیا. شیخ مجیب الرحمان جنہوں نے 1971 کو مشرقی پاکستان کو پاکستان سے الگ کر کے انہیں جو ہے بنگلہ دیش بنایا، انہوں نے اس اسٹیچو کا کیا حال کیا، اپنے بانی کا کیا حال کیا. دیکھیں اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ میں بہرحال جو ان کی اپنی حسینہ واجد کی پالیسیز